बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाहा बसीरुम बिल इबाद या अलीमु अल्लिमनी या अलीमु अल्लिमनी या अलीमु अल्लिमनी। अल्हम्दुलिल्लाह। नहव के हवाले से हमने ये दोहराई का आगाज़ किया था। तकरीबन 10 असबाक हमारे हो चुके हैं, 11 असबाक। तो अब हम जो है इजरा का आगाज़ करने लगे हैं। तो इजरा का आगाज़ करने से पहले मुख्तसरन दोबारा एक मरतबा दोहरा लेते हैं कि हमने क्या क्या चीज़ें पढ़ी। सबसे पहले हमने कलिमे से आगाज़ किया। कलिमे की 3 किस्में थी, इसम, फ़िल, हर्फ। फिर इसम की 6 तकसीमात हमने पढ़ी। पहली तकसीम बेएतबार तअय्युन व अदम तअय्युन, मारिफा और नकरब बनती थी। फिर बेएतबार जिन्स मुज़क्कर और मुअन्नस, और फिर बेएतबार तादाद वाहिद तस्निया जमा, और फिर बेएतबार क़बूल एराब व अदम क़बूल एराब मुअरब मबनी, और फिर आगे मुअरब की 16 किस्में, मबनी के 8 किस्में, और फिर बेएतबार अमल, आमिल और मामूल, मरफ़ूआत, मंसूबात, मजरूरात, वो हमने पढ़े। और फिर आगे जामिद, मस्दर और मुश्तक। ये एक मुख्तसरन जो खाका आपको बताया। इसके अलावा हमने हरूफ की बहस भी पढ़ी, तवाबे की बहस भी पढ़ ली। ठीक है। तो अब इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, जहन में रखते हुए, हमने ये इजरा करना है, चीज़ों को देखना है। अगर एक हफ्ते तक मुसलसल आप इस तरह खुद इजरा करते रहें तो इंशाअल्लाह फिर इतनी बड़ी तफसीलात की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बस खुद जो है इजरा कर सकेंगे। ठीक है। ये इब्तिदाई चंद दिनों में इंसान को थोड़ा मशक्क़त का काम लगता है, लेकिन ये मशक्क़त का काम नहीं है, आसानी है। ठीक है। तो सबसे पहले हम इजरा का आगाज़ करते हैं। लफ्ज़ अम्मा को लेते हैं। अम्मा, लफ्ज़ अम्मा को जब हमने लिया यहाँ पे अम्मा, तो अब इसको देखना है कि ये अम्मा क्या है, क्या चीज़ अम्मा है, क्या चीज़। वैसे ये मद्दा जो फ़ेल है उसके वज़न पे बन रहा है। क्या ये अम्मा जो है ये फ़ेल है या इसम है, हर्फ है? इसके बारे में आप वज़ाहत कर दें। जी हाँ। तो अब ये हमें मालूम हुआ कि ये 2 अल्फाज है, एक है अन, एक है अन और एक है माँ। ठीक है। ये 2 अल्फाज है। तो अन जो है ये हर्फ है, यहाँ पे हम हर्फ लिख लेते हैं। और मारिफा नकरा में बहस ही नहीं है। जब हर्फ आ गया ना तब ये बाकी बहसें सारे फारिग हो जाएंगी। हमने हर्फ की कितने मबाइस पढ़े थे? हर्फ की 2 किस्में पढ़ी थी ना। हर्फ की हमने 2 बहसें पढ़ी थी, आमिला और गैर आमिला। हर्फ की हमने कितनी बहसें पढ़ी थी? 2 किस्में पढ़ी थी, हुरूफ आमिला और गैर आमिला। और हुरूफ आमिला में पहले इब्तिदाई तौर पे 2 किस्में हैं, मानी और हुरूफ मबानी। ठीक है। फिर उसके बाद आमिला, गैर आमिला। और फिर आमिला में 2 किस्में थी, आमिला दर इसम और आमिला दर फेल। तो जब ये अम्मा में देखा, ये हमें आमिला दर इसम नज़र आया। आमिला क्या नज़र आया? दर इसम। और ये आमिला दर इसम की फिर मुख्तलिफ किस्में थी, हरूफ जारा, मुशब्बह बिल फ़िल मा वला मुशब्बह बिलैसा, लाइन फी जिन्स और हरूफ निदा। तो उनमें से ये कौन है? हर्फ जर है। ये उनमें से क्या है? हर्फ जर है। यहाँ पे साथ में हम लिख लेते हैं हर्फ जर पे। ठीक है। आमिला दर इसम ये इधर ही लिख लेते हैं, चूंकि हर्फ के लिए अलग से हमने वो बनाया नहीं नक्शा, तो इधर ही हम इसको निपटा लेते हैं। ये ख़त्म हो गया। हुरूफ हर्फ है, आमिला दर इसम है, आमिला दर इसम। ठीक है। ये हर्फ की बहस क्या हो गई? कंप्लीट हो गई, मुकम्मल हो गई। यहाँ पे फिर आगे लफ्ज़ माँ है, अम्मा। ये भी क्या है? हर्फ है।
अम्मा ये हर्फ है, और हरूफ में फिर वही पूरी तकसीम आनी चाहिए कि हरूफ मानी है या हरूफ मबानी है। तो ये हरूफ मानी है। हरूफ मानी में फिर दो किस्में, आमिला दर इसम, आमिला गैर आमिला। तो ये गैर आमिला है क्योंकि ये कोई अमल नहीं कर रहा, तो ये इसको मा हर्फ इस्तिफाम है। आमिला की जब किस्में हमने पढ़ी तो वहाँ पे क्या हर्फ इस्तिफाम भी आता, तो मा हर्फ इस्तिफाम है। मा क्या है? हर्फ इस्तिफाम है। ये यतसाअलून अगरचे हमारे सबक से इसका ताल्लुक नहीं है क्योंकि इसम फिल हर्फ में से ये फेल है। वैसे मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ ताकि आप इसको भी हल करते रहें। अगरचे हमने सर्फ नहीं पढ़ी लेकिन उसके बावजूद आपको आनी चाहिए। यतसाअलून क्या है? इसम फिल हर्फ में से फेल है। ठीक है। अब ये जो हमने जामिद मुस्तर और मुश्तक पढ़े, जामिद मस्दर और मुश्तक पढ़े, तो ये मस्दर की बहस में आएगा। मस्दर में सुलासी मुजर्रद, सुलासी मजीद फी, रुबाई मुजर्रद, रुबाई मजीद फी, तो ये सुलासी मजीद फी में आएगा। तफ़ाअला या तफ़ाअलु, सुलासी मजीद फी की दो किस्में हैं, बे हमजा वसल और बा हमजा वसल, इफ़ाल तफ़ईल मुफ़ाअला। ठीक है। और नो जो अबवाब है वो बा हमजा वसल का है, तो ये बाब तफ़ाउल से है, यतसाअलून। तो ये फेल है, फेल मुजारे हैं। ठीक है। फेल मुजारे मारूफ है। मारूफ है या मजहूल है? जमा मुज़क्कर गायब, जमा मुज़क्कर गायब का सीगा बनता है। ठीक है। आनिन नबा। अब यहाँ पे आन के बारे में आप जल्दी जल्दी बताती जाएं। आन क्या है? हर्फ है। ठीक है। ये एक मरतबा वो पूरी बहस जरा जहन में दोहराया करें ना कि हर्फ की दो किस्में, ताकि एक मरतबा जहन में याद रहें आपको। हर्फ की दो किस्में हैं, मानी मबानी। मानी की दो किस्में, आमिला दर इसम, आमिला गैर आमिला। आमिला की फिर दो किस्में हैं, आमिला दर इसम दर फेल। ठीक है। तो ये आमिला दर इसम है क्योंकि इसके बाद जो आ रहा है वो अन्नबई मजरूर है इसका, तो अन हर्फ जार है। ठीक है। आमिला दर इसम, यहाँ तक बात समझ आ गई? आगे लफ्ज अन्नबा लेते हैं। लफ्ज अन्नबा, जी अब बताते जाएं कि ये अन्नबा क्या है। सबसे पहले इसम है। क्यों इसम है? कौन कौन सी अलामत पाई जा रही है? अलिफ लाम इसके शिरों में है, और एक और भी अलामत है, वो कौन बताएगा? हर्फ जार भी है शिरों में। ठीक है। अन हर्फ जार भी है। आगे फिर चलते जाएं कि मारिफा नकरा में क्या है? मारिफा है। मारिफा नकरा में क्या है? मुअर्रफ बिल्लाम होने की वजह से ये क्या है? मारिफा है। ठीक है। और साथ में अगर लिख दें मुअर्रफ बिल्लाम तो भी कोई हरज की बात नहीं है। मुज़क्कर मुअन्नस में से क्या है? मुअन्नस है या मुज़क्कर है? मुज़क्कर है क्योंकि अलामत तानीस नहीं पाई जा रही है। वाहिद तस्नीय जमा में से वाहिद है। वाहिद तस्नीय जमा में से ये क्या है? वाहिद है। और मुअर्रब मबनी में से ये मुअर्रब है या मबनी है? मुअर्रब मबनी में से ये मुअर्रब है या मबनी है? मुअर्रब है। तो जब मुअर्रब, तो उसमें 16 किस्में हैं, तो वो हमारे जहन में आनी चाहिए कि 16 किस्मों में से कौन सी किस्म बन सकती है। ये इसमें मुफरद, मुफरद है ना, ये मुनसरिफ भी है, सही भी है।
تو یہ کیا ہے؟ اس میں مفرد منصرف صحیح ہے، مفرد بھی ہے، منصرف بھی ہے، غیر منصرف نہیں ہے، صحیح بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ کون سی حالت میں واقع؟ ہمارے پاس تین حالتیں تھیں نا، حالت رفعی، حالت نصبی اور حالت جری۔ تو یہاں پہ یہ کون سی حالت میں واقع ہوگی؟ تو حالت جری میں واقع ہے۔ یہاں پہ آپ لکھ لیں حالت جری، حالت جری، ٹھیک ہے۔ آگے پھر عامل معمول میں دیکھنا ہے، عامل معمول میں دیکھنا ہے۔ عامل معمول میں یہ کیا ہے؟ معمول ہے، عامل نہیں ہے۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ یہ مجرورات میں سے ہے، عن جو ہے وہ عامل ہے۔ یہ مجرورات، مجرور بحرف جر، مجرورات میں سے بھی دو قسمیں، مجرور بحرف جر جو ہم نے پڑھا تھا، مجرور بحرف جر اور جامد مصدر مشتق میں سے کیا ہے؟ جامد مصدر مشتق میں سے یہ کیا ہوگا؟ جامد ہوگا، مشتق ہوگا اور یا مصدر ہوگا۔ نبأ سے دیکھیں نبی بھی آتا ہے، انبأ بھی آتا ہے، تو یہ جامد کیسے ہوگا؟ یہ مصدر ہے، اس سے مختلف الفاظ بنتے ہیں۔ نبی اسی سے ہے، انبأ اسی سے ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ نبأ کے بارے میں پڑھ لیا۔ آگے چلیں، آگے کیا لفظ ہے؟ العظیم۔ العظیم کے بارے میں اسی طرح جلدی جلدی بتاتے جائیں۔ تو یہاں پہ النبئی پہ کسرہ کیوں آ رہا ہے؟ عن حرف جر کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ یہ اسم ہے، معرفہ ہے، معرف باللام ہونے کی وجہ سے۔ آگے مذکر مؤنث میں سے مذکر ہے، اور واحد تثنیہ جمع میں سے واحد ہے، اور یہ کیا ہے؟ معرب ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی اس میں مفرد منصرف صحیح ہے، صحیح لکھ رہا ہوں۔ اور یہ بھی کیا ہے؟ حالت جری میں واقع ہے، حالت جری میں واقع ہے، لیکن یاد رکھیں یہ توابع میں سے ہے۔ توابع میں کیا پڑھا تھا آپ نے؟ براہ راست اس کے اوپر وہ عامل نہیں ہے، عن جو عامل ہے وہ تو النبأ کا عامل ہے۔ تو یہ العظیم جو ہے یہ موصوف صفت ہونے کی وجہ سے اس کے اوپر کسرہ آ رہا ہے، تو حالت جری میں ہے لیکن یہ صفت ہونے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ العظیم مشتق ہے، صفت مشبہ ہے، کریم ان کے وزن پہ۔ اس میں مشتق نہ، اس میں مشتق کی مختلف قسمیں، اس میں مفعول، اس میں فاعل، اس میں تفضیل، صفت مشبہ۔ تو یہ کیا ہے؟ صفت مشبہ ہے، کریم ان کے وزن پر۔ سمجھ آ رہی سب کو؟ اچھا آگے چلے، عن النبی العظیم الذی۔ اب دیکھیں الذی کا لفظ جو ہے یہ نکالتے ہیں، یہ قرآن مجید میں بے شمار جگہ آیا ہے۔ اسم فی الحرف میں سے ہم نے دیکھا اسم ہے، معرفہ نکرہ میں سے کیا ہے؟ معرفہ ہے، مذکر مؤنث میں سے یہ تو یاد ہونی چاہیے آپ کو، واحد ہے، ٹھیک ہے۔ معرب مبنی میں سے کیا ہے؟ مبنی ہے، مبنیات کی پھر آٹھ قسمیں، اس میں موصول ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں تک بات سمجھ آ گئی؟ بس یہاں تک، پھر آگے مزید لے کے جانے کی ضرورت ہی نہیں اس کو۔ الذی ہم
अब लफ्ज़ हम को लेते हैं। अब ये मसलन इसमें मौसूल आ गया। अब इसमें मौसूल की मुकम्मल गर्दान अपने पास दोहरा लिया करें कि हम जो है इसम फ़िल हर्फ में से इसम है, मारिफा नकरा में से मारिफा है, और मुज़क्कर मुअन्नस में से मुज़क्कर है। अब आपको मुकम्मल गर्दान हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन याद होगी तो आप सही तरीके से बता सकेंगे। वाहिद तस्निया जमा में से जमा है, मबनी है, इसमें इशारा है या इसमें ज़मीर है? ठीक है, बस यहाँ तक, आगे जाने की ज़रूरत नहीं मबनी से। ये बिल्कुल, ये जो हम इजरा कर रहे हैं बिल्कुल इब्तिदाई जो तालिब इल्म है उसी एतबार से कर रही हैं। ठीक है, अब लफ्ज़ फ़ी ही चेक करें। फ़ी ही, अब देखिए ये क्या है, ये दो अल्फाज का मजमुआ, एक फ़ी है और एक ही। तो ही को हम मिटा लेते हैं, सिर्फ लफ्ज़ फ़ी को छोड़ देते हैं। फ़ी तो इसम फ़िल हर्फ में से हर्फ है, मारिफा नकरा में से, ये कोई बहस हमने करने की ज़रूरत ही नहीं, हर्फ की बहस आएगी। हर्फ की क्या बहस है? हरूफ मानी है, मबानी है। हरूफ मानी की फिर दो किस्में हैं, आमिला गैर आमिला। आमिला की फिर दो किस्में, आमिला दर इसम है या आमिला दर फ़िल है। तो ये आमिला दर इसम है, हरूफ जारा इसको बोलते हैं, हर्फ जार इसको कहेंगे, हर्फ जार है। ठीक है, अब हरूफ जारा कितने होते हैं? 18 होते हैं, 17 होते हैं, वो एक मरतबा दोहरा लिए जाए। बाउ ताउ काफ लम वाउ मुन्ज़ मुदखला रुब्बा हाशमिन अदा फी अन अला हत्ता इला। ये एक मरतबा ज़ुबानी याद कर लें, हमेशा के लिए याद रहेगा। हमने वो बचपन में याद की थी, अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह याद है। इसी तरह आप सब भी याद कर लें इसको। आगे लफ्ज़ ही, ये क्या है? इसम है, आगे मारिफा है, मुज़क्कर है, वाहिद है, मबनी है। ये क्या है? मबनी है। अच्छा, अगर आपको याद हो ज़माइर की हमने किस्में पढ़ी थी, मरफू मुत्तसिल, मरफू मुनफसिल, मंसूब मुत्तसिल, मंसूब मुनफसिल, मजरूर मुत्तसिल और मजरूर मुनफसिल। इसी तरह है या मैंने गलत बोल दिया? ये ज़मीर मजरूर मुत्तसिल है, फ़ी ही, हर्फ जर इसकी शुरू में है। इसके शुरू में क्या है? हर्फ जर है, ज़मीर मजरूर मुत्तसिल। यहाँ तक बात समझ आ गई? मुख्तलिफून, अब देखें मुख्तलिफून की तरफ आते हैं। इसम फिल हर्फ में से पहले देखना, इसम है, मारिफा है या नकिरा है? मारिफा है ना? अच्छा, नकिरा है। मुज़क्कर मुअन्नस में से ये मुअन्नस मुझे लग रहा है। मुज़क्कर मुअन्नस में से मुख्तलिफुन क्या है? मुज़क्कर है। ये आपको इसमें फ़ाइल का सीगा ना, तो इसकी गर्दान याद होनी चाहिए। मुख्तलिफुन, मुख्तलिफानी, मुख्तलिफून, मुख्तलिफतुन, मुख्तलिफतानी, मुख्तलिफातुन। आगे वाहिद तस्निया जमा में से जमा है। जमा की अगर आपको याद हो हमने किस्में पढ़ी थी, मुकस्सर भी है, सालिम भी है। तो ये जमा सालिम है। फिर जमा सालिम की दो किस्में पढ़ी थी, मुज़क्कर सालिम और मुअन्नस सालिम। तो ये मुज़क्कर सालिम है।
معرب مبنی میں سے معرب ہے، یہ معرب مبنی میں سے کیا ہے؟ معرب ہے. اور معرب کی جو قسمیں ہم نے پڑھی تھی اس میں ایک جمع مذکر سالم بھی تھا. حالت رفع میں واو ساکن ما قبل پیش کے اور آخر میں نون مفتوح. حالت نصب و جر میں یا ساکن ما قبل کسرہ اور آخر میں نون. ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ حالت رفع میں واقع ہے. آگے پھر یہ کون سی بحث آ رہی ہے معرب مبنی کے بعد؟ حالت رفع میں حالت جری میں ہے. تو ہم فیہ مختلفون، یہ حالت رفعی میں ہے. عامل معمول میں سے یہ معمول ہے. اور معمولات کی پھر 3 قسمیں ہیں، مرفوعات، منصوبات، مجرورات. یہ مرفوعات، منصوبات اور مجرورات میں سے مرفوعات میں سے داخل ہوگا اور اس میں سے خبر بنے گا، مبتدا نہیں بنے گا بلکہ یہ کیا بنے گا؟ خبر بنے گا. مبتدا تو ہمیشہ عموماً معرفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آگے باعتبار اشتقاق و عدم اشتقاق، جامد، مصدر، مشتق 3 قسمیں ہے. تو یہ جامد بنے گا نا. باعتبار اشتقاق و عدم اشتقاق، اس کو جامد کہیں گے، مصدر کہیں گے یا مشتق کہیں گے؟ جی یہ مشتق ہوگا. اور مشتق کی پھر جو قسمیں ہیں، یہ اس میں فاعل ہے. اس میں فاعل میں ثلاثی مزید فی سے باب افتعال سے. ٹھیک ہے، کلا سا، اب دیکھیں لفظ کلا، یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ کلا کیا ہے. کلا اسم فی الحرف میں سے پہلے نکالیں. حرف جر ہے، ارے کب حرف جر بھی نہیں ہوتا. یہ کیا ہے؟ حرف ہے. اور اس کو حرف رد، پھر حروف کی بحث آ جانی چاہیے فوراً، آگے نہیں جانا. حروف کی بحث، معانی، مبانی. معانی میں پھر 2 قسمیں ہیں، عاملہ، غیر عاملہ. تو یہ عاملہ میں نہیں ہے، غیر عاملہ میں ہے. غیر عاملہ، غیر عاملہ ہے. اور پھر مختلف قسمیں بتائی تھی آپ کو. تو یہ حرف ردع ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ حرف ردع. حرف ردع اس کا معنی ہوتا ہے روکنا جھڑکنا. روکنا جھڑکنا یعنی ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا الحمدللہ آپ کو. سیعلمون، اب سیعلمون جو ہے اسم فی الحرف میں سے یہ کیا ہے؟ فیل ہے، کیونکہ اس کی شروع میں سین ہے. کیونکہ فیل کی بحث ہم نے زیادہ وہ نہیں پڑھی، اس لیے ہم زیادہ ڈسکس بھی نہیں کریں گے. فعل مضارع جمع مذکر غائب ہے. ٹھیک ہے، سین جو ہے یہ استقبال کے لیے آتا ہے. فعل مضارع چونکہ استقبال اور حال دونوں کے لیے آتا ہے، تو سین جو ہے یہ استقبال کے لیے ہے. پھر آگے ثلاثی مجرد میں، ثلاثی مجرد نہیں ہے بلکہ یہ ثلاثی مزید فی ہے. صحیح کہہ رہا ہوں؟ کیا یہ ثلاثی مجرد ہے؟ جی باب سمع یسمع سے یہ ثلاثی مجرد ہے. عالم یعلم. ٹھیک ہے، آگے کلا سے علمون. ثم، اب دیکھیں ثم جو ہے، اب اس کو دیکھتے ہیں کہ ثم کیا چیز ہے، کیا بلا ہے. اسم فی الحرف میں سے یہ اسم ہے، اسم فی الحرف میں سے یہ اسم ہے یا حرف ہے؟ بولتے نہیں سب سوئے ہوئے ہو. حرف ہے.
پھر حرف کی بحث لے کے آنی چاہیے، معانی ہے مبانی ہے، تو معانی ہے، عاملہ غیر عاملہ غیر عاملہ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر غیر عاملہ میں آپ نے دوڑے لگوانی ہے کہ کون سی قسم بن سکتی ہے، حروف توقع ہے، حروف جواب ہے، حروف تنبیہ ہے، حروف عاطفہ ہے۔ تو جب ہم حروف عاطفہ کی طرف گئے، یہ حروف عاطفہ میں سے ہے، ٹھیک ہے۔ کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون، کلا سیعلمون تو پہلے ہم کر چکے ہیں۔ اب علم نجعل، علم نجعل کی طرف آتے ہیں۔ اب دیکھیں علم، اس میں شروع میں ایک لفظ ہے حمزہ، اس میں شروع میں کیا لفظ ہے؟ حمزہ ہے۔ تو حمزہ کیا ہوتا ہے؟ حروف کی بحث آپ نے نکالی تو وہ حرف استفہام میں نکل آتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ اس کا معاملہ ختم۔ لم نجعل، اب لم نجعل یہ اسم فعل حرف میں سے فعل ہے، نفی جحد بلم جمع متکلم کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے۔ باب فتح یفتح سے جعل یجعل، الارض، الارض، اب اسم فعل حرف میں سے کیا ہے؟ یہ اسم ہے کیونکہ الف لام داخل ہے اس میں، اس پر کیا داخل ہے؟ الف لام داخل ہے۔ معرفہ نکرہ میں سے معرفہ ہے، معرف باللام ہونے کی وجہ سے۔ مذکر اور مؤنث میں سے کیا ہوگا ذرا یہ بتائیں، دیکھتا ہوں کہ آپ کے کون صحیح بتاتا ہے۔ مؤنث ہے، کیوں؟ علامت تانیث تو نہیں پائی جا رہی ہے۔ چلے مؤنث ہم سمجھ لیتے ہیں، مؤنث کی پھر کتنے قسم ہیں، اس میں سے کون سی قسم بنے گی؟ مؤنث سماعی غیر حقیقی، حقیقی بھی نہیں ہے کہ زمین کے مقابلے میں کوئی مرد بھی موجود ہے۔ واحد تثنیہ جمع میں سے واحد ہے، معرب مبنی میں سے یہ معرب ہے، اور یہاں پہ پھر معرب میں سے جو مختلف قسمیں ان میں سے پہلی قسم میں بن جائے گی اسم مفرد منصرف صحیح، ٹھیک ہے۔ باعتبار عامل معمول میں یہ معمول ہے، عامل معمول میں یہ کیا ہے؟ معمول ہے۔ مرفوعات منصوبات مجرورات میں سے جب ہم نے دیکھا تو اس کے اوپر تو زبر ہے، تو یہ منصوبات میں آئے گا، یہ کیا ہوگا؟ اب منصوبات کل 12 ہے، ان میں سے کون سی قسم بنے گا؟ مفعول بھی بنے گا۔ حالت نصب جر میں سے حالت نصب میں ہے یہ، حالت نصب و جر میں حالت نصبی میں واقع ہے یہ۔ اور آخری کون سا وہ رہ گیا ہے؟ مصدر مشتق
تو یہ جامد ہے، یہ کیا ہے؟ جامد ہے، مصدر مشتق میں سے نہیں ہے کوئی۔ مہادا، لفظ میعاد کو ہم نے لے لیا، اسم فی الحرف میں سے اسم ہے، نکرہ ہے، مذکر ہے، واحد تثنیہ جمع میں سے واحد ہے، مہد کی جمع ہے، مہد، مہادن کی جمع مہد ہے۔ معرب مبنی میں سے معرب ہے، اور پہلی قسم ہے منصرف صحیح، حالت نسبی میں واقع ہے، کیونکہ یہ عامل معمول میں سے مفعول بن رہا ہے نا، مفعول بھی دوم، تو اس لیے حالت رفعی میں واقع ہے۔ ٹھیک ہے، جامد مصدر مشتق میں سے یہ مصدر ہے، تو اس طریقے سے آپ لوگوں نے اجرا کرنا ہے۔ یہ مشکل ہے یا آسان ہے اجرا؟ ابھی جو آپ کو اجرا کروایا گیا یہ مشکل ہے یا آسان ہے؟ آپ خود کرتے رہے یا مجھ سے کرواتے رہیں؟ میں تو صرف لکھتا رہا، آپ جس طرح بتاتے گئے۔ جی، کوئی الفاظ وغیرہ جب سمجھ میں نہ آتی ہوں تو آپ نے کسی استاد سے پوچھ لیا کہ یہ کیا بن رہا ہے، موقع نہیں ملتا تو اعراب القرآن صرف ہو و بیان ہو، یہ پی ڈی ایف میں بھی موجود ہے، تفسیر عربی میں انتہائی آسان عربی میں ہے، تو اس میں لغوی اور صرفی تحقیق ساری موجود ہوتی ہے، لغوی اور صرفی تحقیق ساری تقریباً موجود ہوتی ہے۔ بس یہ ہے کہ تھوڑی ہمت کر کے آپ روزانہ کی بنیاد پہ اتنا 10-15 منٹ اجرا کر لیں، ایک دو ہفتے کے لیے انشاءاللہ، پھر اتنی محنت کی ضرورت نہیں پڑے گی، زبانی آپ کا ذہن یہ سارا نقشہ خود حل کرتا ہوگا۔ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔